नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन गिरामी, आज तक आप लोगों ने मोहब्बत के मुतअद्दिद वाक़यात सुने होंगे और यकीनन आजकल की मोहब्बत इंटरनेट या कॉल तक ही महदूद होकर रह गई है, लेकिन इस्लाम में मोहब्बत का अलग ही मुकाम है। आज हम आपको तारीख़ तबरी से मोहब्बत की लाजवाल दास्तान का वाक़या सुनाते हैं। वाक़या शुरू होने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। तो वाक़या शुरू करते हैं। अबुल आस बासत से पहले एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, मैं अपने लिए आपकी बड़ी बेटी ज़ैनब का हाथ मांगने आया हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उनकी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं कर सकता। घर जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा ज़ैनब से फरमाया, तेरे खाला के बेटे ने तेरा नाम लिया, क्या तुम इस पर राज़ी हो? सैयदा ज़ैनब का चेहरा सुर्ख हुआ और वो मुस्कुराईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बाहर तशरीफ़ ले गए और अबुल आस बिन रबी का रिश्ता सैयदा ज़ैनब के लिए कबूल कर लिया। यहाँ से मोहब्बत की एक लाजवाल दास्तान शुरू हुई। अबुल आस से सैयदा ज़ैनब का बेटा अली और बेटी अमामा पैदा हुए। फिर आजमाइश शुरू हो जाती है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल बन गए। अबुल आस कहीं सफ़र में थे, जब वापस आए तो बीवी इस्लाम कबूल कर चुकी थी। जब वो घर में दाखिल हुए तो बीवी ने कहा, मेरे पास तुम्हारे लिए एक अजीम खबर है। ये सुनकर अबुल आस उठकर बाहर निकलता है। सैयदा ज़ैनब खौफज़दा होकर उनके पीछे पीछे बाहर निकलती हैं और कहती हैं, मेरे अब्बू नबी बनाए गए हैं और मैं भी इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। अबुल आस कहने लगे कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब यहाँ दोनों के दरमियान एक बड़ा मसला पैदा होता है, जो कि अक़ीदे का मसला था। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगी कि मैं अपने अब्बू को झुटला नहीं सकती, ना ही मेरे अब्बू कभी झूठे थे, वो तो सादिक और अमीन हैं। मैं अकेली नहीं हूँ, मेरी माँ और बहनें भी इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। मेरा चचाजाद भाई अली बिन अबी तालिब भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। तेरा चचाजाद उस्मान बिन उफ़ान भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। तेरे दोस्त अबू बकर भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अबुल आस ने कहा, मगर मैं नहीं चाहता कि लोग ये कहें कि अपनी कौम को छोड़ दिया, अपने आबा अजदाद को झुटलाया। मैं तेरे अब्बू को मलामत नहीं कर रहा हूँ। इस सब माजरे के बाद जब सैयदा ज़ैनब अपने अब्बू यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गईं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा ज़ैनब से फरमाया, अपने शौहर के और बच्चों के पास रहो। वक्त गुजरता गया और दोनों अपने बच्चों के साथ मक्का ही में रहे, यहाँ तक कि ग़ज़वा बदर का वाक़या पेश आया और अबुल आस कुरैश की फ़ौज के साथ अपने ससुर यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए रवाना हुआ। सैयदा ज़ैनब खौफज़दा थी कि उसका शौहर उसके अब्बा के ख़िलाफ़ जंग लड़ेगा, इसलिए रोती और कहती, ऐ अल्लाह, मैं ऐसे दिन से डरती हूँ कि मेरे बच्चे यतीम हों या मैं अपने अब्बू को खो दूँ। अबुल आस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बदर में लड़े। जंग ख़त्म हुई तो दामाद ससुर की क़ैद में था। ख़बर मक्का पहुँच गई और अबुल आस जंगी कैदी बनाए गए। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूछती रहीं कि मेरे वालिद का क्या बना? लोगों ने बताया कि मुसलमान तो जंग जीत गए। इस पर सैयदा ज़ैनब ने सजदा शुक्र अदा किया। फिर सैयदा ज़ैनब ने पूछा, मेरे शौहर को क्या हुआ? लोगों ने कहा, उसको उसके ससुर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी कैदी बनाया। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, मैं अपने शौहर का फ़दिया भेज दूंगी। शौहर का फ़दिया देने के लिए सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास कोई कीमती चीज़ नहीं थी, इसलिए अपनी वालिदा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हार अपने गले से उतार दिया और अबुल आस के भाई को देकर अपने वालिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक कैदी का फ़दिया वसूल करके उनको आज़ाद कर रहे थे कि अचानक अपनी ज़ौजा मोहतरमा सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हार सामने आया तो पूछा, ये किसका फ़दिया है? लोगों ने कहा, यह अबुल आस का फ़दिया है। यह सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और फरमाया, ये तो खदीजा का हार है। फिर खड़े हो गए और फरमाया, ए लोगो, ये शख्स बुरा दामाद नहीं, क्या मैं इसको रिहा करूं? अगर तुम इजाज़त देते हो तो मैं इसको रिहा करके इसका हार वापस कर दूं। लोगों ने कहा, क्यों नहीं ए अल्लाह के रसूल? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हार अबुल आस को थमा दिया और फरमाया, ज़ैनब से कहो कि खदीजा के हार का ख्याल रखे।
پھر فرمایا ابو العاص کیا میں تم میں تنہائی سے کچھ بات کر سکتا ہوں؟ ان کو ایک طرف لے جا کر فرمایا اے ابو العاص اللہ نے مجھے کافر شوہر اور مسلمان بیوی کے درمیان جدائی کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے میری بیٹی کو میرے حوالے کرو گے؟ ابو العاص نے کہا جی ہاں۔ دوسری طرف سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا شوہر کے استقبال کے لیے گھر سے نکل کر مکہ کے داخلی راستے پر ان کی راہ دیکھ رہی تھی۔ جب ابو العاص کی نظر اپنی بیوی پر پڑی تو کہا کہ میں جا رہا ہوں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا کہ کہاں؟ ابو العاص نے کہا کہ تم اپنے باپ کے پاس جانے والی ہو۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا کہ کیوں؟ ابو العاص کہنے لگے کہ میری اور تمہاری جدائی کے لیے، جاؤ اپنے باپ کے پاس جاؤ۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کیا تم میرے ساتھ چلو گے اور اسلام قبول کرو گے؟ ابو العاص نے کہا نہیں۔ سیدہ زینب اپنے بیٹے اور بیٹی کو لے کر مدینہ منورہ چلی گئی، جہاں 6 سال کے دوران کئی رشتے آئے مگر سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے قبول نہیں کیا، اور اسی امید سے انتظار کرنے لگیں کہ شوہر شاید اسلام قبول کر کے آئے گا۔ 6 سال بعد ابو العاص ایک قافلے کے ساتھ مکہ سے شام کے سفر پر روانہ ہوا۔ سفر کے دوران راستے میں صحابہ کرام کی ایک جماعت نے ان کو گرفتار کیا، اور گرفتار کر کے صحابہ کرام ان کو اپنے ساتھ مدینہ لے گئے۔ مدینہ جاتے ہوئے ابو العاص نے سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے گھر کے بارے میں پوچھا۔ فجر کی اذان کے وقت وہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے پر پہنچا۔ سیدہ زینب نے ان پر نظر پڑتے ہی پوچھا کیا اسلام قبول کر چکے ہو؟ ابو العاص نے کہا نہیں۔ سیدہ زینب ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، خالہ زاد کو خوش آمدید، علی اور امامہ کے باپ کو خوش آمدید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی تو مسجد کے آخری حصے سے آواز آئی میں ابو العاص کو پناہ دیتی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم لوگوں نے سن لیا جو میں نے سنا؟ سب نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول۔ سیدہ زینب نے کہا اے اللہ کے رسول، ابو العاص میرا خالہ زاد ہے اور میرے بچوں کا باپ ہے، میں ان کو پناہ دیتی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کر لی اور فرمایا اے لوگو، یہ برا داماد نہیں، اس شخص نے مجھ سے جو بھی بات کی سچ بولا اور جو وعدہ کیا وہ نبھایا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اس کو اس کا مال واپس کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ اپنے شہر چلا جائے، یہ مجھے پسند ہے۔ اگر نہیں چاہتے تو یہ تمہارا حق ہے اور تمہاری مرضی ہے، میں تمہیں ملامت نہیں کروں گا۔ لوگوں نے کہا ہم اس کا مال اس کو واپس کر کے اس کو جانے دینا چاہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے زینب، تم نے جس کو پناہ دی ہم بھی اس کو پناہ دیتے ہیں۔ اس پر ابو العاص سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ زینب سے فرمایا اے زینب، ان کا اکرام کرو، یہ تیرا خالہ زاد ہے اور تیرے بچوں کا باپ ہے، مگر یہ تمہارے قریب نہ آئے کیونکہ یہ تمہارے لیے حلال نہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول۔ سیدہ زینب نے گھر جا کر ابو العاص سے کہا اے ابو العاص، جدائی نے تجھے تھکا دیا، کیا اسلام قبول کر کے ہمارے ساتھ رہو گے؟ ابو العاص نے کہا نہیں۔ پھر ابو العاص نے اپنا مال لیا اور مکہ روانہ ہو گئے۔ مکہ پہنچے تو کہا اے لوگو، یہ لو اپنے اپنے مال، کیا کسی کا کوئی مال میرے ذمہ ہے؟ لوگوں نے کہا تم نے بہتر وعدہ نبھایا۔ ابو العاص نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد وہ بھی مدینہ روانہ ہوئے، اور جب مدینہ پہنچے تو فجر کا وقت تھا۔ سیدھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پناہ دی تھی، اور آج میں یہ کہنے آیا ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا زینب کے ساتھ رجوع کی اجازت ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا آؤ میرے ساتھ، اور سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے پر لے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا اور سیدہ زینب سے فرمایا یہ تمہارا خالہ زاد واپس آیا ہے، تم سے رجوع کی اجازت مانگ رہا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا چہرہ سرخ ہوا اور وہ مسکرائیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ اس واقعے کے صرف 1 سال بعد ہی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا، جس پر سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ زارو قطار رونے لگے، حتیٰ کہ لوگوں کے سامنے بھی روتے رہتے۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सर पर हाथ फेर कर तसल्ली देते थे। जवाब में सैयदना अबुल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते, ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम ज़ैनब के बगैर मैं दुनिया में ज़िंदा नहीं रह सकता। और 1 साल बाद ही सैयदना अबुल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो भी इंतकाल कर गए। दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो बराह करम वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।